अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द नॉकर। नाज़रीन, ये बात आप सब जानते हैं कि अल्बर्ट आइंस्टाइन हिस्ट्री का सबसे बड़ा साइंटिस्ट तो था ही, मगर इसके साथ वो सबसे बड़ा जीनियस भी था। इतना जीनियस कि वो अकेला हजारों साइंटिस्ट के दिमाग को चैलेंज कर सकता था। उन्होंने जो काम किए वो आज भी हम इंसान समझना तो दूर की बात सोच भी नहीं सकते। ऐसे समझें कि आज भी साइंसी दुनिया में उनकी डेवलपमेंट्स के बिना कुछ नहीं हो सकता। अल्बर्ट आइंस्टाइन वो फिजिस्ट थे जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी E=mc² और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लॉज बनाकर पूरी दुनिया को वर्ताए हैरत में डाल दिया था, और इसकी वजह से इनको नोबेल प्राइज से भी नवाजा गया। नाज़रीन, 1905 में आइंस्टाइन ने अपने फेमस पेपर्स पब्लिश किए। उनमें से एक थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में था, और दूसरा पेपर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में था, और तीसरा पेपर था एनर्जी मास इक्विवेलेंस के बारे में, जिसे हम मैथमेटिकली E=mc² कहते हैं। जहां यह फार्मूला बुनियाद बना बहुत सारी डेवलपमेंट्स में, वहीं इसने न्यूक्लियर वेपन्स का रास्ता भी हमवार किया। इनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सोचने और समझने की सलाहियत देखकर लोगों में ये गुमान पैदा हुआ कि आइंस्टाइन के पास एक स्पेशल ब्रेन है जो हम आम इंसानों से ज़्यादा काफ़ी डिफरेंट एंड पावरफुल है। हकीकी राज तो उसी के साथ दफन हो गया, मगर लगता है शायद इसी गुमान की वजह से वो नहीं चाहते थे कि मरने के बाद इनकी बॉडी के किसी भी हिस्से पर रिसर्च की जाए, बल्कि उन्होंने तो ये इंस्ट्रक्शंस दे रखी थी कि मरने के बाद इनकी बॉडी को जलाकर राख कर दिया जाए। लेकिन फिर वही हुआ जिसका आइंस्टाइन को डर था। 18 अप्रैल 1955 को प्रिंसटन हॉस्पिटल में जब आइंस्टाइन का इंतकाल हुआ तो ऑटोप्सी के लिए यानी मौत की वजह जानने के लिए जो डॉक्टर आया उसने छुपके से आइंस्टाइन का ब्रेन निकाल लिया, क्योंकि उसको ये जानने का जुनून सवार था कि दुनिया के सबसे बड़े जीनियस के ब्रेन में आखिर ऐसा क्या है। उम्मीद है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। नाज़रीन, आइंस्टाइन के ब्रेन चुराने वाले डॉक्टर थॉमस हार्वी थे, जिनको तहकीक करने का जुनून सवार था। अंजाम से बेफिक्र बेखौफ होकर इस स्पेशल ब्रेन को स्टडी करने का उन्होंने फैसला कर लिया था। कुछ दिनों के बाद जब प्रिंसटन हॉस्पिटल को डॉक्टर हार्वी की इस चोरी का पता चला तो उनको जॉब से निकाल दिया गया। लेकिन डॉक्टर हार्वी आइंस्टाइन का ब्रेन रखने के लिए उसके बेटे हांस अल्बर्ट से जैसे तैसे करके ये परमिशन लेने में कामयाब हो गए कि वो उसके बाप के स्पेशल ब्रेन के अंदर छुपे राजों से पर्दा उठाकर उसको दुनिया के सामने लाना चाहते हैं। यहाँ से होता है आगाज इस ब्रेन के सफर का। डॉक्टर हार्वी एक पैथोलॉजिस्ट थे जो सिर्फ पोस्टमार्टम करना जानते थे। ये उनका सिर्फ ख्याल था कि वो इतना बड़े जीनियस के ब्रेन पर रिसर्च कर पाएंगे। अब कंडीशन ये थी कि डॉक्टर हार्वी प्रिंसटन हॉस्पिटल की जॉब से भी हाथ धो बैठे थे और अपने पैथोलॉजिस्ट का ओहदा भी। आइंस्टाइन का ब्रेन जो पहले ही डॉक्टर हार्वी प्रिजर्व कर चुके थे, वो इसको लेकर पेंसिल्वेनिया के शहर फिलाडेल्फिया ले गए, जहां उन्होंने इस ब्रेन के कई फोटोज ली और उसको 240 छोटे छोटे पीसेस में काट कर हर पीस को अलग अलग जार में प्रिजर्व करके अपनी बेसमेंट में छुपा लिया। ये ब्रेन अब डॉक्टर हार्वी का मकसद हयात बन चुका था। ब्रेन को लेकर डॉक्टर हार्वी का अक्सर अपनी बीवी से झगड़ा होता रहता था। उसकी बीवी इस ब्रेन से तंग आ चुकी थी। उसकी बीवी डॉक्टर हार्वी को अक्सर ये धमकी देती थी कि वो इस ब्रेन को उठाकर कहीं फेंक देगी। एक दिन झगड़ा इतना बढ़ गया कि दोनों मियाँ बीवी को डाइवोर्स लेकर अलग होना पड़ा और डॉक्टर हार्वी ब्रेन लेकर कैंसस के शहर विचिटा चले गए, जहां वो एक बायोलॉजिकल टेस्टिंग लैब में मेडिकल सुपरवाइजर की नौकरी करने लगे। और यहाँ वो अपने फारिग टाइम में आइंस्टाइन के ब्रेन पर खूब स्टडी करने की कोशिश करते। इसके बाद वो कई बार अलग अलग जॉब छोड़कर मुख्तलिफ शहरों में ये ब्रेन लेकर घूमते रहते। कई साल गुजर चुके थे, लेकिन डॉक्टर हार्वी आइंस्टाइन के ब्रेन पर कुछ खास रिसर्च ना कर सके। उल्टा उनका मेडिकल लाइसेंस ही कैंसिल कर दिया गया, और नौबत यहाँ तक आ गई कि उनको एक प्लास्टिक की फैक्ट्री में जॉब स्टार्ट करना पड़ी। इतनी स्ट्रगल के बाद उनकी किस्मत ने करवट बदली और उन्होंने पहली बार एक अच्छा फैसला किया कि वो इन ब्रेन के अलग अलग हिस्सों को दुनिया भर के बेस्ट न्यूरोपैथोलॉजिस्ट के पास डिटेल रिसर्च के लिए भेजेंगे। लिहाजा उन्होंने ऐसा ही किया। 1955 में ब्रेन चोरी होने के 30 सालों के बाद यानी 1985 में पहली बार आइंस्टाइन के ब्रेन पर एक स्टडी पब्लिश की गई। इसके बाद अगले 28 सालों तक इस जीनियस ब्रेन पर दुनिया भर के न्यूरोपैथोलॉजिस्ट ने कई स्टडीज पब्लिश की, जिनमें बताया गया कि आइंस्टाइन के ब्रेन आम इंसानी ब्रेन से काफ़ी डिफरेंट था। सबसे बड़ा डिफरेंट कॉर्पस कैल्यूसम नामी हिस्से में पाया गया। अब यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि इंसानी ब्रेन दो अलग हिस्सों में डिवाइड होता है। इंसान जो भी काम करता है वो ब्रेन के एक हिस्से में पहले प्रोसेस होता है और फिर ब्रेन हमारे जिस्म के उस हिस्से को सिग्नल देता है। लेफ्ट ब्रेन हमारे राइट हिस्सों को कंट्रोल करता है, जबकि राइट ब्रेन हमारे लेफ्ट हिस्सों को कंट्रोल करता है।
اس کے علاوہ 90% انسانوں کا لیفٹ برین بولنے، سمجھنے، میتھمیٹیکل کیلکولیشنز اور رائٹنگ یعنی لکھنے کے دوران کام کرتا ہے، جبکہ رائٹ برین کے پاس کریٹیوٹی، شیپس کو پہچاننے، آرٹ اور میوزیکل اسکلز کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اب آپ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس سب میں کارپس کیلوسم کا کیا کام ہے؟ فرض کر لیں آپ کی بورڈ پر ٹائپنگ کر رہے ہیں، اس دوران ہمارے دونوں ہاتھ ٹائپنگ کرنے میں بزی ہیں، کچھ الفابیٹس ہمارا سیدھا ہاتھ ٹائپ کر رہا ہے اور کچھ الٹا ہاتھ۔ ٹائپنگ کے دوران آپ کے لیفٹ ہینڈ سے ایک مسٹیک ہوئی تو آپ نے فوراً اپنا رائٹ ہینڈ استعمال کر کے اس مسٹیک کو اریز کیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہمارے رائٹ برین سے کچھ مسٹیک ہوئی تو اس نے فوراً لیفٹ برین کو سگنل دے کر وہ مسٹیک ٹھیک کروائی۔ برین کے دونوں حصے آپس میں جس چیز کے تھرو کمیونیکیٹ کرتے ہیں اس کو کارپس کیلوسم کہا جاتا ہے، اور آئنسٹائن کا کارپس کیلوسم عام انسانوں کے مقابلے میں کچھ زیادہ ہی بڑا تھا، یعنی ان کا لیفٹ اور رائٹ برین کا آپس میں بہت اسٹرانگ کنیکشن تھا، جس کی وجہ سے آئنسٹائن ایک ہی وقت میں کافی کمپلیکس پرابلمز کو اور سچویشنز کو امیجن کر سکتے تھے۔ کارپس کیلوسم کے بڑے ہونے کے علاوہ آئنسٹائن کے برین کا پیٹرن بھی عام انسانوں سے کافی مختلف تھا، اور ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس کی وجہ سے برین میں نیورونز کا فلو کافی بہتر تھا۔ نیورونز کے اچھے فلو ہونے کا مطلب ہے ان کی میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کی پاور کافی اسٹرانگ تھی۔ البرٹ آئنسٹائن کمپلیکس میتھمیٹیکل پرابلمز کو بغیر پین اور پیپر کے اپنے دماغ کی مدد سے ہی سالو کرنے کی قابلیت رکھتے تھے۔ نیورونز زیادہ ہونے کی ایک اور وجہ بھی ریسرچ پیپرز میں بتائی گئی۔ جب آئنسٹائن کے برین کا وزن کیا گیا تو اس کا وزن 1230 گرام تھا، جبکہ عام انسانوں کا 1400 گرام ہوتا ہے۔ ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس کے برین کی لائننگ کافی پتلی تھی، جس کی وجہ سے ان میں زیادہ نیورونز پائے جاتے تھے۔ لیکن سب سے بڑا سوال اب بھی وہی تھا کہ کیا آئنسٹائن ایسے اسپیشل برین کے ساتھ پیدا ہوئے تھے یا ان کے پیدا ہونے کے بعد اس میں چینجز آئیں؟ جانچ کے بعد معلوم پڑا کہ البرٹ آئنسٹائن جب پیدا ہوئے تھے تو وہ پورے 5 سال تک نہیں بول سکتے تھے، جبکہ دوسرے بچے 2 یا 3 سال کی عمر میں بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب انہوں نے بولنا شروع بھی کیا تھا تب بھی وہ زیادہ بولنا پسند نہیں کرتے تھے، بلکہ ہمیشہ اپنی سوچوں میں ہی گم رہتے تھے۔ ان کے پاس چیزوں کو میمورائز کرنے کی پاور کافی کم تھی، یہاں تک کہ ان کو سمپل میتھس کی ٹیبل بھی یاد کرنے میں مشکل ہوتی تھی۔ وہ میتھس اور نمبرز کو لاجیکل طریقے سے پروسیس کرنے میں ماسٹرز تھے، نہ کہ ان کو رٹا لگا کر یاد کرنے کے۔ اسکول لائف میں باقی ہر سبجیکٹ میں آئنسٹائن فیل ہوتے تھے، صرف میتھس اور سائنس وہ واحد سبجیکٹ تھے جس میں آئنسٹائن کے نمبر سب سے زیادہ آتے تھے۔ جب آئنسٹائن 12 سال کے تھے تب ان کی ایک فیملی ٹیچر اپنی جیومیٹری کی بک ان کے پاس بھول گئے۔ حیرت انگیز طور پر ایک ہی دن میں آئنسٹائن وہ پوری بک پڑھ کر اپنی جیومیٹری کے کانسیپٹس کلیئر کر بیٹھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ 14 سال کی عمر میں ہی وہ انٹیگرل اور ڈفرینشیل کیلکولس کے ماسٹرز بن چکے تھے۔ میتھس اور سائنس میں ان کی اتنی اسٹرانگ گرپ تھی کہ جب وہ کلاس روم میں سوال کرنے کے لیے ہاتھ کھڑا کرتے تھے تو پروفیسرز گھبرانے لگتے تھے، کیونکہ آئنسٹائن کے اکثر سوال ٹیچر کے بھی اوپر سے گزر جاتے تھے۔ چھوٹی سی عمر میں وہ اس یونیورس کے لاز کو ایک چھوٹی سی ایکویشن میں بند کرنا چاہتے تھے، اور یہی انہوں نے اسے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا تھا۔ 26 سال کی عمر میں آئنسٹائن نے 4 ریسرچ پیپرز پبلش کر کے پوری دنیا کو حیران کر ڈالا، اور اسی وجہ سے ان کو پی ایچ ڈی کی ڈگری اور ہیومینٹی کے لیے اعلیٰ کردار ادا کرنے کی صورت میں نوبل پرائز سے بھی نوازا گیا۔ اس کا اندازہ آپ صرف اس بات سے لگا لیں کہ آج بھی آئنسٹائن کی ان تھیسز کے بنا سائنس بالکل ادھوری ہے۔ کئی ڈاکٹرز اور سائنٹسٹ نے یہ نتیجہ نکالا کہ آئنسٹائن کا برین ان کے پیدا ہونے کے بعد اسپیشل بنا تھا، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جب ان کو اپنے سوالوں کا جواب نہیں ملتا تھا تو وہ خود اپنے دماغ کی مدد سے جواب تلاش کیا کرتے تھے۔ چھوٹی عمر سے ہی ان کا دماغ اس حساب سے ڈیولپ ہوتا گیا۔ آج بھی آئنسٹائن کا یہ آرڈنری برین امریکہ میں واقع دی میوٹے میوزیم میں موجود ہے، جس کو بڑی حفاظت سے مائکروسکوپک فلمز میں پرزرو کر کے رکھا گیا ہے۔ دعا ہے کہ یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کی مثبت علم میں اضافہ کرے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔